अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो आप सभी। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक नए चैप्टर जिसका नाम है बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक, और इसके मुसन्निफ़ का नाम है सैयद सुलेमान नदवी। तो इस चैप्टर में हम लोग इस चैप्टर का जितने भी सारे ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव सवाल है जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं, इन सभी सवालों को आज हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। तो पहला सवाल है, सवाल नंबर 1, फतूर किस ज़बान का लफ्ज़ है? ऑप्शन ए फ़ारसी, ऑप्शन बी अरबी, ऑप्शन सी तुर्की और ऑप्शन डी हिंदी। तो इसका सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि अरबी। फतूर अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 2 है, कौन मशहूर दानिश्वर सैयद सुलेमान नदवी के उस्ताद थे? तो ऑप्शन ए हाली, ऑप्शन बी नज़ीर अहमद और ऑप्शन सी सर सैयद और ऑप्शन डी सिबली नुमानी हो जाएगा, यानी कि सिबली नुमानी। सवाल नंबर 3 है, निसाब में शामिल, यानी हमारे निसाब में शामिल हमारे बुक में जो है सैयद सुलेमान नदवी का मजमून का अनवान है, यानी कौन सा मजमून जो है आपके निसाब में शामिल है सैयद सुलेमान नदवी का? तो वो है ऑप्शन ए, यानी कि बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 4 है, अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए सहरी, ऑप्शन बी ज़ोहराना, ऑप्शन सी फतूर और ऑप्शन डी इफ्तार। तो अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? फतूर कहते हैं। क्या कहते हैं? फतूर। सवाल नंबर 5 है, सैयद सुलेमान नदवी की वफात कहाँ हुई थी? ऑप्शन ए कराची, ऑप्शन बी आजमगढ़, ऑप्शन सी लाहौर और ऑप्शन डी लखनऊ। तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि कराची। अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 6 है, नाश्ता किसकी इस्तिलाह है? तो ऑप्शन ए है भूख लगने की, ऑप्शन बी है भूख उड़ाने की, ऑप्शन सी है भूख तोड़ने की और ऑप्शन डी है भूख मिटाने की। तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि भूख तोड़ने की इस्तिलाह है। नाश्ता भूख तोड़ने की इस्तिलाह है। तो चलिए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 7 है, सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे? यानी सुलेमान नदवी जो है वो किसके शागिर्द थे, वो किसके स्टूडेंट थे, ये आप लोगों को बताना है। तो ये जो थे वो सिबली नुमानी के शागिर्द थे, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 8 है, निहार किस जबान का लफ्ज है? तो ऑप्शन ए उर्दू, ऑप्शन बी अरबी, ऑप्शन सी फारसी, ऑप्शन डी तुर्की। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन यानी ऑप्शन यहाँ पे जो है सी होना है। ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी फारसी जबान का लफ्ज है। तो दोस्तों अगला सवाल है, सवाल नंबर 9, नदवतुल उलमा में सैयद सुलेमान नदवी ने सिबली नुमानी के अलावा किस उस्ताद से इस्तिफा किया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, यानी कि मौलाना फारूक चिड़ियाकोटी। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 10 है, सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश कब हुई थी? तो सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश कब हुई थी दोस्तों? 1884 ईस्वी में सैयद सुलेमान नदवी की पैदाइश। तो दोस्तों सवाल नंबर 11 है, इनमें कौन सी तसनीफ सैयद सुलेमान नदवी की है? यानी कि इनमें से कौन सा किताब जो है वो सैयद सुलेमान नदवी की है? तो वो जो है ऑप्शन बी है, यानी कि नकुश सुलेमानी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 12 है, बस्ती दिसना किस जिले में वाक़ है? तो बस्ती दिसना जो है दोस्तों बिहार के नालंदा जिले में वाक़ है, यानी कि इसका सही ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी नालंदा जिला। तो दोस्तों अगला सवाल है, सवाल नंबर 13, सैयद सुलेमान नदवी के वालिद का क्या नाम था? तो ऑप्शन ए है सैयद महमूदुल हसन, ऑप्शन बी सैयद फ़खरुल हसन और ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों सैयद अबुल हसन और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी सैयद अबुल हसन। तो सवाल है, सवाल नंबर 14, सैयद सुलेमान नदवी ने किस कॉलेज में दर्श व तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दिए? तो इसका सही ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि पूना कॉलेज। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 15 है, सैयद सुलेमान नदवी के जाए पैदाइश कहाँ हुई? यानी जहाँ पैदा हुए
وہ آپ لوگوں کو بتانا ہے. تو یہ جو ہے سید سلیمان ندوی جو ہے بہار کے دیسنا ضلع میں پیدا ہوئے تھے. تو اس کا صحیح آپشن بی ہو جائے گا یعنی دیسنا. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 16 سید سلیمان ندوی کا پہلا مضمون کس اخبار میں شائع ہوا یعنی پرکاشت ہوا؟ تو وہ تھا الپنچ یعنی کہ آپشن نمبر سی ہو جائے گا. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 17 ہے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق کس کا مضمون ہے یعنی اس کے نگار کا نام بتانا ہے. تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو آپشن اے یعنی کہ سید سلیمان ندوی. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 18 ہے پٹنہ کے رسالہ الپنج سید سلیمان ندوی کا کون سا مضمون شائع ہوا یعنی کہ پرکاشت ہوا تھا؟ تو وہ تھا خاتونوں کی تعلیم. تو آپشن بی ہو جائے گا اس کا صحیح جواب. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 19 ہے قرباں کس زبان کا لفظ ہے؟ تو آپشن اے عربی، آپشن بی فارسی، آپشن سی ہندی اور آپشن ڈی ترکی. تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا آپشن ڈی یعنی کہ ترکی زبان کا لفظ ہے. قرما جو ہے وہ ترکی زبان کا لفظ ہے. تو اگلا سوال ہے. سوال نمبر 20 ندوۃ العلماء میں قیام کے دوران سید سلیمان ندوی نے کس رسالے کی ادارت کی تھی؟ تو آپشن اے ہو جائے گا اس کا صحیح جواب یعنی کہ الندوہ. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 21 ہے شبلی کی وفات کے بعد سید سلیمان ندوی نے ان کے کس نامکمل تصنیف کو مکمل کیا تھا یعنی شبلی نعمانی کی انتقال کے بعد سید سلیمان ندوی نے ان کی کتاب کو مکمل کیا تھا. وہ کتاب کا نام تھا سیرت النبی. تو اس کا صحیح آپشن بی ہو جائے گا. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 22 ہے سید سلیمان ندوی کو ان میں سے کس زبان میں مہارت حاصل نہیں تھی؟ تو وہ تھا سنسکرت لفظ میں اس کا مہارت حاصل نہیں تھا یعنی سید سلیمان ندوی کو سنسکرت زبان میں مہارت حاصل. تو دوستو ہم لوگوں نے ابھی تک دیکھے تھے آبجیکٹیو سوال کو. اسی طرح سے چلیے ہم لوگ دیکھتے ہیں سبجیکٹیو سوالوں کو. دوستو پہلا سوال ہے سوال نمبر 1 سید سلیمان ندوی کی کسی دو کتابوں کے نام لکھے. تو پہلا ہو جائے گا کتاب کا نام ارض القرآن اور دوسرا حیات قبلی. تو دوستو اگلا سوال ہے سوال نمبر 2 کلیہ کو ہماری زبان میں کیا کہتے ہیں؟ تو جواب ہو جائے گا ہماری زبان میں کلیہ کو شوربہ دار گوشت کو کہتے ہیں. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 3 ہے سرخی سے کیا مراد ہے؟ تو جواب ہو جائے گا سرخی سے عنوان کا مراد ہے جو کسی مضمون پر لگایا جاتا ہے یعنی کہ سرخی سے جو ہے ہمارا عنوان کا مراد ہوتا ہے. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 4 ہے سید سلیمان ندوی کتنے زبانوں کے ماہر تھے؟ تو سید سلیمان ندوی جو ہے وہ 4 زبانوں کے ماہر تھے. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 5 بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق سید سلیمان ندوی کی کس کتاب سے ماخوذ ہے یعنی کس کتاب سے لیا گیا اس چیپٹر کو؟ تو چلیے اس کا جواب ہو جائے گا وہ نقص سلیمانی سے ماخوذ ہے یعنی کہ یہ کتاب بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق جو چیپٹر ہے وہ نقص سلیمانی تصنیف سے لیا گیا ہے. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 6 ہے سید سلیمان ندوی کی جائے پیدائش دیسنا بہار کے کس ضلع میں ہوئی تھی؟ تو یہ دیسنا بہار کے نالندہ ضلع میں پیدا ہوئے تھے. تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں. سوال نمبر 7 ہے بھوک توڑنے کی اصطلاح کیا ہے؟ تو بھوک توڑنے کی اصطلاح جو ہے وہ ناشتہ بھوک توڑنے کی اصطلاح ہے. تو چلیے اگلا سوال ہے. سوال نمبر 8 ہے کلی کس زبان کا لفظ ہے اور اس کا معنی کیا ہے؟ تو کلی جو ہے عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا معنی رانگا ہوتا ہے. تو دوستو یہ تھے آپ کے آبجیکٹیو اور سبجیکٹیو سارے سوال. تو دوستو یہ تھے آپ کے آبجیکٹیو اور سبجیکٹیو سارے سوال. یقین کرتا ہوں کہ آپ کو یاد ہو گیا ہوگا. تو اگر آپ کو اس کا PDF لینا ہے تو ہمارے ٹیلی گرام سے جڑے کیونکہ PDF آپ کو وہیں ملے گا اور آپ کو PDF بالکل فری دیا جائے گا. تو چلیے دوستو اگلے چیپٹر کے ساتھ ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. جے ہند جے بھارت.